लड़की आई है जो कि हमने आइडेंटिफाई की है, हमारी फॉर्मर ग्रेजुएट है, यानी ये बीएस इसने किया हुआ है बायोटेक्नोलॉजी में। और ये 16 में पास आउट कर गई थी यहाँ से। तो जहीला जावेद इसका नाम है। तो ये 2:15 पे जब हमारे ऑफिस में आई है अलॉन्ग विद अ फ्रेंड, तो वो और द मोमेंट शी एंटर्ड उसने वीडियो बनानी शुरू कर दी उसकी। और जैसे और सीधा जाके मतलब डॉक्टर महबूब वाज देयर, तो वो सेक्रेटरी की चेयर पे बैठे थे वहाँ पे। और वहाँ पे हमारे सीनियर कंप्यूटर ऑपरेटर हैं अदनान यूसुफ। तो अदनान यूसुफ भी वहाँ पे बैठे थे। तो डॉक्टर महबूब उस वक़्त अपने जो रिसर्च के स्टूडेंट्स थे उनके साथ बातचीत कर रहे थे, यानी उनके साथ उनकी कॉन्वर्सेशन हो रही थी। तो इसी अरसे में ये खातून जो है उन्होंने बकायदा मतलब द मोमेंट शी एंटर्ड और पोजीशन ये ली गई, मोस्ट अग्रेसिव मैनर में जो है वो अटैक किया। जीसी यूनिवर्सिटी में गुज़श्ता रोज तालिबा को हिरासा करने के वाक़े में नया मोड़। इंग्लिश डिपार्टमेंट के डॉक्टर सज्जाद अली की ऑडियो लीक लाहौर रंग को मौसूल हो गई। ऑडियो में डायरेक्टर बता रहे हैं कि हमलावर लड़की यूनिवर्सिटी की तालिबा ही नहीं। तालिबा 2016 में यूनिवर्सिटी से बायोटेक्नोलॉजी में बीएस कर चुकी है। तालिबा ने प्रोफेसर के साथ तलबा पर भी हमला किया था। पंजाब असेंबली का इजलास शुरू होते ही हंगामा आराई शोर शराबे के बायस डिप्टी स्पीकर को इजलास कुछ देर के लिए मुलतवी करना पड़ा। मुख्तसर वक्फे के बाद डिप्टी स्पीकर ज़हीर इकबाल चन्नड़ की ज़ेर सदारत इजलास जारी। अपोजिशन लीडर मलिक अहमद खान भुट्टर ने बजट पर बहस की। कहा हुकूमत को बजट पेश नहीं करने देंगे। आर्टिकल 126 के तहत 9 माह का बजट पेश नहीं किया जा सकता। आर्टिकल 126 के तहत ये 4 महीने से ज़्यादा बजट पेश ही नहीं कर सकते, पहली बात। दूसरी बात ये कि अवामी बजट आप इसको नहीं कह सकते। इन्होंने इसमें क्या रिलीफ दी है? कहाँ गए वो 300 यूनिट? क्या इस बजट में शामिल हैं? जो मरियम नवाज जो इस वक्त फॉर्म 47 की चीफ मिनिस्टर हैं, तो उनकी वो 300 यूनिट वाला वादा कहाँ गया? जून के महीने में पंजाब के लोगों के लिए खुशखबरी है। जून में हमारा असल बजट आएगा। वजीर खजाना पंजाब मुश्तबा अशलाउर रहमान का कहना है कि हमारे पास 300 अरब रुपए मौजूद हैं। पंजाब की पोजीशन बाकी सूबों से बेहतर है। टैक्स रेवेन्यू बेहतर किया जा रहा है। पंजाब हुकूमत ने IMF की बड़ी शर्त पूरी कर दी। IMF ने आइंदा कर्ज के लिए सूबे का सरप्लस होना लाजमी करार दे दिया। पंजाब के पास IMF के मुतालबे के मुताबिक सरप्लस है। पंजाब के पास 336 अरब रुपए सरप्लस मौजूद हैं। IMF मुआहदे से मजीद मुआशी तबाही आएगी। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच का रद्द अमल। कहा हुकूमत ने अवाम पर गैस बिजली की कीमतें बढ़ाने और महंगाई के ड्रोन हमले करने की तैयारी कर ली है। मुआहदे से मुल्की ज़राअत सनत तजारत को नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। समंदर पार पाकिस्तानियों का बड़ा कारनामा। रोशन डिजिटल अकाउंट्स में अब तक 7 अरब 33 करोड़ 70 लाख डॉलर भिजवा दिए गए। रोशन डिजिटल अकाउंट्स के 68,07,000 अकाउंट्स खुल चुके। रोशन डिजिटल अकाउंट में मुनाफाखोर मुनाफे के साथ सरमायाकारी की सहूलत मौजूद है। होशियार खबरदार, बिजली और गैस चोरों के खिलाफ शिकंजा तैयार। लाहौर समेत मुल्क भर में बड़े पैमाने पर क्रैकडाउन का फैसला। FIA को खुसूसी टास्क दे दिया गया। बिजली और गैस चोरी में मुलविस अफराद के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की हिदायत। लेस्को समेत बिजली की तकसीमकार कंपनीज में लाजमी सर्विस एक्ट नाफिज। वजारत पावर डिवीजन की हिदायत पर यूनियन की सरगर्मियों पर पाबंदी आयद कर दी गई। लाजमी सर्विस एक्ट के निफाज पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। महंगाई ने सफेद पोश तबके की कमर तोड़ कर रख दी। सब्जियां और फल गरीब की कुव्वत खरीद से बाहर। लहसुन 760, अदरक 680 और प्याज 200 रुपए किलो तक फरोख्त। अनार बदाना 1000, खजूर ईरानी 620,
اور سیب 400 روپے کلو تک دستیاب، شہریوں کا مہنگائی کنٹرول کرنے کا مطالبہ۔ ماہ سیام میں مہنگائی کا گراف مزید بلند ہونے لگا، مرغی کا گوشت 13 روپے مہنگا، فی کلو قیمت 575 روپے کلو مقرر۔ فارمی انڈوں کی فی درجن قیمت 269 روپے پر برقرار، مارکیٹ میں انڈوں کی پیٹی کا ریٹ 7950 روپے ہو گیا۔ گرم مسالوں کو بھی مہنگائی کا تڑکا لگ گیا، خشک مسالہ جات عوام کی پہنچ سے دور ہو گئے۔ مسالہ مکس 2000، سرخ مرچ 570 اور سبز الائچی 6000 روپے کلو، زیرہ 1800، کالی مرچ 1650 اور ہلدی 1000 روپے کلو تک دستیاب۔ گراں فروشی پر قابو پانے کے لیے ضلع انتظامیہ ان ایکشن، 24 گھنٹے میں 2900 پوائنٹس کی چیکنگ کی گئی، خلاف ورزی پر 272 دکانوں کو بھاری جرمانے، 68 افراد گرفتار، 107 کے خلاف مقدمات درج کیے گئے۔ لاغر مرغیوں کے بیوپاری فوڈ اتھارٹی کے ریڈار پر، میٹ سیفٹی ٹیموں کا ٹولنگٹن مارکیٹ اور سبزہ زار مارکیٹ میں چھاپا، 880 کلو بیمار مرغیاں اور مضر صحت گوشت طلب کر دیا، خلاف ورزی پر 9 دکانوں کو 90,000 روپے جرمانہ بھی کیا گیا۔ سینٹ انتخابات کے لیے پولنگ 2 اپریل کو ہوگی، کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال مکمل، کاغذات نامزدگی مسترد یا منظور ہونے کے خلاف اپیلیں آج دائر کی جا سکتی ہیں، امیدواروں کی حتمی فہرست 27 مارچ کو آویزاں ہوگی۔ زلفی بخاری نے سینٹ کے کاغذات نامزدگی مسترد کرنے کا فیصلہ الیکشن ٹریبیونل میں چیلنج کر دیا۔ زلفی بخاری دوہری شہریت چھوڑ چکا، اپیلیٹ ٹریبیونل کاغذات نامزدگی منظور کرے، درخواست نے استدعا۔ سابق وزیر فواد چودھری کی مقدمات اور انکوائریز کی تفصیلات کے لیے درخواست، عدالت نے پنجاب حکومت سے فواد چودھری کے خلاف مقدمات کا ریکارڈ طلب کر لیا۔ جسٹس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سماعت 28 مارچ تک ملتوی کر دی۔ ریلی میں پولیس اہلکاروں پر تشدد اور جلاؤ گراؤ کا کیس، عدالت نے ملزم ملک اعظم کھوکھر کی عبوری ضمانت میں 16 اپریل تک توسیع کر دی، حاضری معافی کی درخواست بھی منظور، عدالت نے آئندہ سماعت پر تفتیشی سے رپورٹ بھی طلب کر لی۔ سول کورٹس اور ہائی کورٹس کو ماڈل ٹاؤن شفٹ کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت، عدالت نے سرکاری وکیل کو جواب داخل کرانے کے لیے مہلت دے دی، جسٹس مزمل اختر شبیر نے سماعت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی۔ عربی رسم الخط کا لباس پہننے والی خاتون پر حملے کا کیس، پولیس نے گرفتار 3 ملزموں کو اے ٹی سی عدالت میں پیش کیا، عدالت نے ملزموں کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے ڈیوٹی جج ارشد جاوید نے سماعت کی ہے۔ پودے لگائیں، ملک کو سرسبز و شاداب بنائیں اور آلودگی کو بھگائیں، لاہور سمیت ملک بھر میں آج جنگلات کا عالمی دن، پنجاب میں تاریخ کی سب سے بڑی شجرکاری مہم آج سے آغاز، صوبے بھر میں 15 لاکھ سے زائد پودے لگائے جائیں گے۔ ایک درخت لگائیں اور اسموگ کے اندھیرے مٹائیں، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی عوام سے پلانٹ فار پاکستان مہم کا حصہ بننے کی اپیل، کہا تمام شعبوں سے وابستہ افراد مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، مہم کے دوران مفت پودے دیے جا رہے ہیں۔ شجرکاری اتنی ہی ضروری ہے جتنی تعلیم، وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا جنگلات کے عالمی دن پر پیغام، کہا ہر طالب علم اپنے اسکول اور محلے میں ایک پودا لازمی لگائے، پنجاب کو 100% خواندہ بنانے کے ساتھ ساتھ سرسبز بھی بنائیں گے۔ جنگلات کے عالمی دن پر ضلع انتظامیہ کا احسن اقدام، شہر میں جگہ جگہ مفت پودوں کے کیمپ لگا دیے، کمشنر محمد علی رنداوا کا کہنا ہے کہ شہری محکمہ جنگلات کی ایپ پر پودا لگا کر تصویر اپلوڈ کریں، بہترین تصاویر پر شہریوں میں انعامات تقسیم کیے جائیں گے۔